बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 13 जुलाई 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जुमे से किया जा रहा है। सूरह मुल्क की आयत 2 में इरशाद बारी ताला है, इसी ने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे कि तुम में कौन अच्छे अमल करता है, और वो ज़बरदस्त बख्शने वाला है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी हमें तौफीक अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में बहुत ही अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने जितनी भी टैक्सी सऊदी अरब में चलती हैं, इसके ड्राइवर चाहे सऊदी शहरी हों या गैर मुल्की ख़वातीन हों या मर्द, इन तमाम के लिए गुज़िश्ता रोज़ से यूनिफॉर्म की शर्त को बाकायदा तौर पर नाफिज कर दिया है। कोई भी टैक्सी ड्राइवर अब यूनिफॉर्म जो मखसूस सऊदी वजारत ट्रांसपोर्ट की जानिब से जारी किया होगा, इसकी खिलाफ वर्जी करेगा तो इसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। अथॉरिटी की जानिब से मजीद कहा गया कि टैक्सी ड्राइवर ज़रूरत के मुताबिक जैकेट या कोट भी पहन सकते हैं, इसकी इजाज़त है। जबकि ख़वातीन के लिए ड्रेस कोड अबाया, शर्ट और जैकेट या कोट के साथ लंबी पैंट शामिल है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने तस्दीक की है कि ये टैक्सी ट्रांसपोर्ट और मुसाफरों की नकलो हमल यानी ट्रांसपोर्टेशन की ऐप्स के ज़रिए सरगर्मियों और ख़िदमात पर वक्तन फ़वक्तन और मुसलसल अपडेट के अंदाज में मुसाफरों और ड्राइवरों के बेहतरीन ताल्लुकात को भी मॉनिटर किया जाएगा। सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट की जानिब से मजीद कहा गया, अगर कोई भी ड्राइवर बगैर यूनिफॉर्म के आपके पास आता है, आपने टैक्सी बुक कराई थी, तो इसकी शिकायत 1920 पर हमें भेजें ताकि ऐसे गैर मुल्की और सऊदी शहरी जो यूनिफॉर्म के बगैर टैक्सी ड्राइविंग करेंगे, इनके खिलाफ कार्रवाई की जा सके। सऊदी वजारत ट्रांसपोर्ट की जानिब से कहा गया कि हर कीमत पर मुसाफरों को बेहतरीन सहूलियात फराहम की जाएंगी और ट्रांसपोर्टेशन के लिहाज से टैक्सी एक अहम ज़रिया है जिसमें सऊदी शहरी या गैर मुल्की जो भी इसमें काम करते हैं, इन्हें कवानीन का एहतराम करना चाहिए और मुसाफरों के साथ अपना रवैया बेहतरीन अंदाज में अपनाना चाहिए। अगर कोई शिकायत इनके खिलाफ किसी मुसाफिर की जानिब से आएगी तो इसकी मुकम्मल इंक्वायरी करने के बाद इनके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। सऊदी अरब के अहम इलाके बिशा में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जब वादी तरज के करीब दो गाड़ियों में तसादम हुआ यानी एक्सीडेंट हो गया, जिसके नतीजे में 4 शहरी जाँ बहक हो गए हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जाँ बहक होने वाले अफराद की मजीद जो तफसीलात आई हैं कि एक गाड़ी में इसका वालिद और 2 बेटे शामिल थे, वो जाँ बहक हुए, जबकि दूसरी गाड़ी में एक सऊदी शहरी ड्राइविंग कर रहा था। मजीद इतलात के मुताबिक दोनों हाईएक्स कैबन गाड़ियां सड़क पर खतरनाक मोड़ में हादसे का शिकार हुई। हादसे में 4 अफराद मौके पर ही जाँ बहक हो गए, जबकि दोनों गाड़ियां मुकम्मल तौर पर तबाह हो गईं, जैसे आप इस वीडियो में भी देख रहे हैं। हादसे के फौरी बाद महकमा शहरी दफा और मुतल्लिका इदारों की टीमें जाए हादसा पर पहुंच गईं और उन्होंने गाड़ियों से चारों लाशों को निकाला और करीबी हॉस्पिटल के सर्द खाने मुंतकिल कर दिया है। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारे और दीगर जराए से जो इतलात आई हैं कि इस सड़क को मजीद चौड़ा करने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं ताकि ऐसे हादसे से मुस्तकबिल में बचा जा सके। सऊदी वजारत सेहत की जानिब से कहा गया है कि पिछले 24 घंटों के दौरान सऊदी अरब में 407 कोरोना के नए केसेस रिकॉर्ड पर आए हैं। वजारत सेहत के ताज़ा तरीन एलामिये में बताया गया कि पिछले 24 घंटों के दौरान 515 मरीज सेहतियाब भी हुए। इसके बाद शफा पाने वाले अफराद की तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना की बुनियाद पर इजाफा हो रहा है। 2 अफराद का कोरोना की वजह से इंतकाल भी हो गया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जबकि नाजुक केसेस यानी क्रिटिकल केसेस की तादाद 148 के करीब रिकॉर्ड पर आई है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक सबसे ज़्यादा केसेस रियाद में सामने आए, जिसकी तादाद 102 रही। दूसरे नंबर पर जद्दा 66 केसेस के साथ मक्कातुल मुकरमा में 27, अल हफूफ में 23, दमाम 21, मदीना मुनव्वरा में 18, अबा में 14 और अल बहा में 13 केसेस रिकॉर्ड पर आए हैं।
ریاض میں سب سے زیادہ صحت یاب ہونے والے افراد 173 ریکارڈ پر آئے۔ اس کے بعد جدہ 99 کیسز کے ساتھ دوسرے نمبر پر رہے، دمام میں 39 کیسز، جبکہ مکہ المکرمہ میں 30، مدینہ منورہ میں 25 افراد کورونا سے صحت یاب بھی ہوئے ہیں۔ سعودی پولیس کی جانب سے کہا گیا کہ موبائل چوری کرنے والے 2 غیر ملکی افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ افراد کم قیمت پر موبائل فروخت کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ سعودی عرب کے ذرائع سے جو اطلاعات شیئر کی ہیں کہ پولیس ترجمان نے کہا، پولیس کو اطلاع ملی تھی کہ نقاب پوش نامعلوم افراد ایک دکان سے بہت سارے موبائل چوری کر لے گئے ہیں۔ اطلاع ملتے ہی پولیس نے ملزمان کی تلاش کا عمل شروع کر دیا تھا۔ پولیس کی مخصوص ٹیموں نے جلد ہی ملزمان کا سراغ لگا لیا۔ ملزمان مصری شہری ہیں اور ان کے قبضے سے تمام موبائل بھی برآمد کر لیے گئے ہیں۔ یہ تمام افراد جو ایک گروہ کی فارم میں کام کرتے تھے، ان کے خلاف مزید تحقیقات کے لیے پبلک پروسیکیوشن میں ان کے کیس کو چلان کے لیے آگے بھیجا گیا ہے تاکہ فوجداری عدالت میں مزید کارروائی ہو سکے۔ یاد رکھیں، سعودی عرب میں ایسے افراد یقینی طور پر جرمانے اور سزائیں انہیں ہوتی ہیں اور سعودی عرب سے ہمیشہ کے لیے ڈیپورٹ کیے جاتے ہیں۔ لہٰذا غیر ملکی بھائی جب بھی موبائل کسی سے لیں تو اس کا ثبوت اپنے پاس رکھیں۔ رسید یقینی طور پر آپ کے پاس ہونی چاہیے، ورنہ ایسے افراد کے لحاظ سے آپ کی بھی گرفتاری ہو سکتی ہے۔ سعودی عرب میں حجاج کرام اب مکہ المکرمہ سے بڑی تعداد میں مدینہ منورہ جانا شروع ہو چکے ہیں۔ اسی لحاظ سے مدینہ منورہ یعنی مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہلال احمر اتھارٹی کے ریجنل ڈائریکٹر احمد الزہرانی نے کہا کہ طبی امداد اور ہنگامی حالات سے نپٹنے کے لیے اضافی یونٹس مختلف مقامات پر تعینات کر دیے گئے ہیں۔ 15 فوری طبی امدادی سینٹر مسجد نبوی اور اس سے دیگر مہلکہ جو ہوٹلز ہیں وہاں پر تعینات کیے گئے ہیں۔ اہلکاروں کو مختلف لیول پر 24 گھنٹے الرٹ رہنے کے لیے کہا گیا ہے۔ 40 ہنگامی یونٹ جنہیں ہر قسم کی فوری طبی امداد کے لیے درکار آلات، اہم ادویات فراہم کی گئی ہیں اور تیار رہنے کے لیے کہا گیا ہے تاکہ خدا نخواستہ کسی بھی ہنگامی حالت میں فوری طور پر مطلوبہ مقام پر پہنچ کر جو بھی ان کی کارکردگی ہے اسے بہتر انداز میں وہ دکھا سکیں۔ طبی یونٹ میں شامل عملے کی تعداد کے حوالے سے الزہرانی نے کہا کہ ٹیم میں 200 اہلکار ہیں جس میں فوری طبی امداد فراہم کرنے والے 24 اسپیشلسٹ بھی شامل ہیں۔ یاد رہے، مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں 500 رضاکاروں کی خدمت بھی فراہم کی گئی ہے، جبکہ متاثرین کو فوری طبی امداد فراہم کرنے کے لیے انہیں منتقل کرنے کے لیے اسٹریچر بھی وہاں فراہم کیے گئے تاکہ کسی بھی بڑے حادثے یا چھوٹے حادثے کی صورت میں فوری طور پر امداد فراہم کی جا سکے۔ سعودی عرب کے آسمان پر آج 13 جولائی کو سب سے بڑا چاند جسے سپر مون کہا جاتا ہے، اس کا نظارہ کیا جا سکے گا۔ یہ اس سال کا تیسرا بڑا سپر مون ہے جو رات میں دیکھا جائے گا۔ سعودی فلکیاتی ماہرین کے مطابق مکہ المکرمہ میں ٹائمنگ کے لحاظ رات 9:37 پر یہ مکمل ہو جائے گا اور آدھی رات کے وقت یہ زمین سے انتہائی کم دوری پر ہونے کی وجہ سے دیو ہیکل شکل میں نظر آئے گا۔ اسی وجہ سے اسے سپر مون کا نام دیا گیا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ آج چاند اپنے حجم سے 14% بڑا اور 30% زیادہ روشن دکھائی دے گا۔ یاد رہے، سپر مون کا زمین سے انتہائی کم فاصلہ جو کہ اس وقت ریکارڈ پر آئے گا وہ 3,57,263 کلومیٹر کے قریب ریکارڈ کیا جا سکتا ہے۔ سعودی وزارت اسلامی امور طائف ریجن کی انتظامیہ کی جانب سے کہا گیا کہ خادمین حرمین شریفین کی جانب سے قرآن کریم کا تحفہ حجاج کرام کو واپسی جاتے ہوئے پیش کیا جا رہا ہے۔ ایوان شاہی کی خصوصی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے وزارت اسلامی امور نے واپس جانے والے حجاج کو شاہ فہد کمپلیکس مدینہ منورہ کی جانب سے جاری کردہ نسخے تقسیم کرنے کی مہم کا آغاز کیا ہے۔ خادمین حرمین شریفین تحفہ برائے حجاج کرام کے تحت اس سال 10 لاکھ کے قریب قرآن کریم کے نسخے حجاج کو تحفے کے طور پر دیے جائیں گے۔